दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल। आज फिर से आपकी खिदमत में एक नया टॉपिक लीगल सर्विस अथॉरिटी एक्ट लेकर आया हूं, जिससे आपको ये चीज़ वाज़ेह तौर पे मैं बता सकूं कि आप जो अदालतों में मुकदमा जात में मुलव्वस रहते हो और गरीब गुरबा लोग जो वीकर सेक्शंस ऑफ सोसाइटी हैं, शेड्यूल ट्राइब शेड्यूल कास्ट कैटेगरीज के लोग हैं, वह अपने मुकदमा जात जो हैं मुफ्त में भी लड़ सकते हैं। उसके लिए यही एक एक्ट है जिसके तहत आप सब लोग जो हैं डिफरेंट अदालत जो हैं उनमें अपने मुकदमा जात जो हैं उनको जल्द अज जल्द निपटाने के लिए अपने फ्री एडवोकेट भी हायर कर सकते हो। दोस्तों, इस अथॉरिटी का जो मेन मकसद है वो ये है कि जो गरीब गुरबा लोग हैं, वीकर सेक्शंस ऑफ सोसाइटी हैं, उन्हें जो है गवर्नमेंट की तरफ से एडवोकेट जो है वो प्रोवाइड किए जाते हैं डिफरेंट सतह पे, और फिर मुकदमा जात जो कि काफ़ी लंबे चल रहे हैं उनका अर्ली डिस्पोजल जो है वो किया जाए। इस अथॉरिटी का जो मेन मकसद जो है वो ये भी है। तीसरा ये कि जजेस और आम लोगों के बीच में जो एक गैप है उसको भी जो है गैप को ख़त्म करने की कोशिश की गई है, ताकि लोग जो हैं खुद से भी अदालतों के जो जजेस साहिबान हैं या फिर वहाँ के जो चेयरमैन जो हैं अपॉइंट किए जाते हैं उनके साथ खुद भी मुखातब होकर अपनी बातें जो हैं उनके सामने रख सकें। तो इसी चीज़ को लेकर ये एक्ट जो है वजूद में आया, और इस एक्ट के तहत डिफरेंट अथॉरिटीज़ जो हैं वो बनाई गई। सुप्रीम कोर्ट से लेकर नीचे जो सब जज कोर्ट और मुंसिफ कोर्ट हैं वहाँ तक जो हैं डिफरेंट कोर्ट्स में जो हैं ये अथॉरिटी जो हैं वो बनाई गई हैं, ताकि डिफरेंट सतह पे जो है लोगों के मामलात को जो हल किया जाए। जिस तरह सुप्रीम कोर्ट में जो है एक अथॉरिटी जो है वो बनाई गई है, जिस अथॉरिटी को हम नेशनल सर्विस अथॉरिटी कहते हैं या नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी कहते हैं, नलसा, जहाँ पे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो हैं हमारे, वो इस कमेटी के पैटर्न इन चीफ होते हैं, और वन ऑफ द सिटिंग जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट जो है वो इसके चेयरमैन होते हैं, और इसके अलावा कुछ मेंबर्स भी होते हैं। इसी तरीके से जब हम स्टेट लेवल पे आते हैं तो वहाँ पर भी वन ऑफ द जज ऑफ हाई कोर्ट जो है वो उसके चेयरमैन होते हैं, और उसके बाद जो है कुछ मेंबर्स जो हैं वो बनाए जाते हैं। इसी तरीके से जब डिस्ट्रिक्ट लेवल पे हम आएंगे तो डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी होती है, जिसके चेयरमैन डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज जो हैं वो चेयरमैन होते हैं, और उसके साथ जो है उनके साथ जो हैं कुछ मेंबर्स भी जो हैं वो ज़रूरी नहीं है कि अदालतों के हुई हो, बल्कि उसमें जो एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल के जो लोग हैं वो भी उसमें मेंबर्स बनाए जाते हैं। इसी तरीके से तहसील लेवल पे जो है वहाँ पे भी इसी तरह लीगल सर्विस अथॉरिटी जो है वो तहसील लीगल सर्विस अथॉरिटी जो है वो बनाई जाती है, जिसमें जो मुंसिफ जज या फिर वहाँ के सब जज जो हैं वो उस अथॉरिटी के चेयरमैन होते हैं। तो उसके साथ जो हैं जैसे तहसीलदार्स हो गए, नायब तहसीलदार्स हो गए, या फिर वहाँ के SDM वगैरह हैं, इस तरह के जो मेंबर्स जो हैं उस कमेटी में रखे जाते हैं। तो दोस्तों, सबसे बड़ा और अहम इस एक्ट का जो मकसद है वो ये है कि लोगों की जो डिस्पोजल ऑफ द केस हैं वो जल्द हो, अर्ली डिस्पोजल हो, और इंसाफ जो है, जस्टिस जो है वो डिले ना हो। उसके लिए इस एक्ट के तहत जो है वो लोक अदालत भी ऑर्गेनाइज की जाती हैं, ताकि उन लोक अदालतों में जो आपके पेंडिंग मसाइल जो हैं वो वहाँ पे लाकर उनको जो है दोनों फरीकें उनको बुलाकर ज़मीन के केस होते हैं या फिर इसके अलावा छोटे मोटे जो झगड़ों के केस होते हैं उनको भी जो है दोनों पार्टीज़ को बिठाकर बिफोर द चेयरमैन ऑफ अथॉरिटी जो है उसको सेटल करने की कोशिश की जाती है, ताकि मुकदमा जात जो हैं वो पेंडिंग ना पड़े, बल्कि उन्हें जल्दी जल्दी जो है वो ख़त्म किया जाए। तो इसके लिए
اب جو غریب لوگ ہیں ان کے پاس پیسے نہیں ہوتے ہیں، وہ سوچتے ہیں کہ ہم کیسے مقدمے لڑیں گے، تو یہی ایک اتھارٹی ہے جو کہ اس ایکٹ کے تحت آپ کو فری لیگل ایڈ پرووائڈ کرتی ہے. آپ کو پیسہ خرچنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. آپ نے اپنے مسائل جو ہیں وہ صرف ایڈوکیٹ کو بتانے ہیں جو کہ ریٹینر لائر ہوتا ہے، اور اس لائر کو جو فیس جو ہے وہ گورنمنٹ پرووائڈ کرتی ہے. اس طرح عام عدالتوں کے علاوہ آپ کے پاس یہ ایک اتھارٹیز جو ہیں ہر کورٹ میں ہوتی ہیں. اس اتھارٹی کے پاس جا کر آپ اپنے مسائل جو حل کروانے کے لیے اپنے اپلیکیشنز اپنے جو ہیں ڈرافٹ کروا کے اپنے ایڈوکیٹ سے وہ وہاں بھی پریزنٹ کر کے اپنے کیس جو ہے نپٹا سکتے ہو. تو سب سے اہم کہ جو عام عدالتوں میں جو لوگوں کے ساتھ جو ہے ایک گیپ ہوتا تھا اس کو بھی فل اپ کرنے کی کوشش کی گئی. اسی نسبت آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ پہلے ایسے ہوتا تھا کہ ججز کو کئی لوگ جو ہیں وہ دیکھ نہیں پاتے تھے اور ان کا نام لے کر ڈرتے تھے، لیکن اس ایکٹ کے تحت آج وہی ججز آپ کے گاؤں میں، آپ کے علاقوں میں اور ایون کے شہروں میں، بڑے بڑے شہروں میں، بڑے مجمع میں جا کر کیمپس آرگنائز کر کے آپ کو اویئر کرنے کے لیے ڈفرینٹ ٹائپس کی جو اسکیمیں جو لانچ ہوئی ہیں وہ بھی آپ کو بتا رہے ہیں. آپ کو لیگلی طور پر عدالتیں کس طرح آپ کو مدد کر سکتی ہیں، وہ ساری چیزیں آپ کو یہاں ڈسکلوز کی جا رہی ہیں. اسی طریقے سے جس طرح یہ آج کے مسائل جب بن گئے، کرونا وائرس کا وقت آ گیا، تو یہی لیگل سروس اتھارٹی جو ہے لوگوں کو فری راشن بھی پرووائڈ کر رہی ہے، لوگوں کو جو ہے فائننس جو ہے وہ بھی پرووائڈ کر رہی ہے. اس طرح کی امداد جو ہیں وہ بھی لوگوں کو پرووائڈ کی جاتی ہیں. تو دوستو، عدالت میں یہی ایک اتھارٹی ہے جس میں آپ کھلے عام جا کر اپنے پریشانی جو ہے وہ جو ریٹینرس لائر ہیں ان کے ساتھ ڈسکس سکتے ہو، اور وہ لوگ جو ہیں وہ باؤنڈ ہوتے ہیں، انہیں کوئی فیس نہیں لینی ہوتی ہے، اور ان کو ڈائریکشنز ہوتی ہیں کہ وہ سب سے پہلے پارٹیز کو جو ہے دونوں کو بلا کے اپنے گھر پہ اپنے چیمبرز میں بیٹھ کر جو ان کو سیٹل کرنے کی کوشش کریں. اگر وہاں نہیں ہوتا ہے تو پھر جا کے ان پارٹیز کو لیگل سروس اتھارٹیز جو ہیں ان کے پاس لا کر وہ جو ہے باہمی طور پر ان کا مسائل جو ہے وہ حل کرنے کی کوشش کریں. تو دوستو، یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ اور بہت ہی ضروری ایک ٹاپک تھا جس کا آپ کے سامنے لانے کا جو ہے بہت ہی میرے خیال میں جو ہے بہت ضروری تھا، تاکہ آپ لوگ جو ہیں اس اتھارٹی کے تحت جو ہے آپ اپنے جو مقدمہ جات ہیں ان کو بھی سیٹل کر پائیں، اور آپ کو جو فری لیگل ایڈ جو پرووائڈ کی جاتی ہے اس کا بھی آپ جو ہے بینیفٹ لے سکیں. اب یہ ڈفرینٹ اتھارٹیز اسی لیے بنائی گئی کہ ڈفرینٹ ٹائپس کے جو میٹرز ہوتے ہیں جو اگر ہائی کورٹس میں ہوگا تو اس کو بھی اسی طریقے سے سیٹل کیا جاتا ہے، اگر ڈسٹرکٹ لیول پہ ہوگا تو اس کو بھی اسی لیول پہ سیٹل کیا جاتا ہے، پھر تحصیل لیول پہ بھی اسی طریقے سے سیٹل کیا جاتا ہے. اور میں آپ کو ایک اور امپورٹنٹ بات بتا دوں کہ جب آپ کے پاس ایڈمنسٹریٹو لیول پہ آپ کو جو ہے کوئی انفارمیشنز پرووائڈ نہیں کر رہا ہے، کوئی آپ کی بات سن نہیں رہا ہے، تو آپ کے پاس ایک بڑی اچھی آپشن ہے کہ آپ تحصیل لیگل سروس اتھارٹی کی جو چیئرمین ہیں ان کے پاس ایک سمپل اپلیکیشن جس کے اوپر آپ کو ایک ایون کے ایک ٹکٹ بھی جو ہے وہ نہیں لگانی ہے، سمپل اپلیکیشن دے کر آپ یہ کہہ سکتے ہیں فلاں آفیسر ہمیں یہ انفارمیشن پرووائڈ نہیں کر رہا ہے، ہمارے لیے یہ پرابلم جو ہے کریٹ کر رہا ہے. تو اس طریقے سے وہ لیگل سروس اتھارٹی جو ہے ان کے چیئرمین جو ہے ان کو وہاں پہ بلا کے آپ کی پریشانی جو ہے وہاں پہ بھی سیٹل کروا سکتا ہے. کہنے کا مطلب یہ کہ جو ایڈمنسٹریٹو لیول پہ لوگ ہیں انہیں بھی لیگل سروس اتھارٹی جو ہے وہ طلب کر کے آپ کے جو جینوئن مسائل ہیں ان کو حل کروا سکتی ہے. اس لیے میں امید کرتا ہوں اور مجھے یقین بھی ہے کہ آج کا ٹاپک جو آپ کے سامنے میں نے رکھا ہے اس کو آپ ضرور سمجھنے کی کوشش کریں گے اور اپنے مسائل جو ہیں وہ حل کرنے کی کوشش کریں گے. زیادہ تر ان میں مسائل جو ہیں وہ ایسے ہوتے ہیں جو قابل راضی نامہ ہوتے ہیں. مثال کے طور پر آپ کے ہسبینڈ وائف میں اگر کوئی ڈسپیوٹ بن جاتا ہے تو اس کو بھی سیٹل کرنے کے لیے جو ہے ہماری ایک کوشش ہوتی ہے، اور خاص کر کے جو ریٹینر لائر ہیں ان کو ایک ڈائریکشنز ہوتی ہیں کہ ان کو عدالتوں تک نہ پہنچایا جائے بلکہ انہیں اپنے چیمبرز میں ہی بیٹھ کر یا پھر گاؤں کے کوئی سرکردہ لوگ ہیں ان کو بھی بٹھا کر اس کو عدالت میں آنے سے قبل جو ہے اس کو سیٹل کیا جائے.
अगर उस लेवल पे वो नहीं सेटल हो पाता, फिर जो लीगल सर्विस अथॉरिटी में लाया जाए, वहाँ पे भी अगर वो नहीं लाते तो फिर जो है देन वो लोग जो हैं वो एक प्रॉपर लिटिगेशंस में जो है अदालत में जा सकते हैं, कोर्ट में जा सकते हैं, और प्रॉपर तरीके से जो है लीगल प्रोसीजर के तहत जो है वो अपने मुकदमे जो हैं अदालतों में पेश कर सकते हैं और फिर अपने मुकदमे जो लड़ सकते हैं। अलबत्ता जो गरीब और बेबस और वीकर सेक्शंस ऑफ सोसाइटी इकनॉमिकली वीक हैं, वो अपने फ्री जो एडवोकेट हैं वो भी इस लीगल सर्विस अथॉरिटी एक्ट के तहत जो है वो अपने एडवोकेट जो है हजरात के साथ कंसल्ट करके अपने मुकदमा में उन एडवोकेट को कर सकते हैं। तो मैं साथ साथ में ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि खुदा करे आप इन मामलात में अदालतों में ना ही पहुँचे तो बेहतर है, लेकिन जब पहुँचते हो तो तब जो है इस तरह के आपके वसाइल जो हैं वो आपके पास हैं, आप अपने मुकदमा जात जो हैं इस तरह हासिल करवा सकते हो, उनको हल करवा सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग जो हैं इन चीज़ों को सुनकर जो है अपने मुकदमे जो है अदालतों में नहीं लाएंगे, बल्कि घरों में ही अपने मसाइल जो हल कर देंगे, क्योंकि अगर घर से मसला जब बाहर निकल जाता है तो वो मसला बहुत बड़ा बन जाता है और उसको हल करना हमारे लिए दुश्वार हो जाता है। तो अदालतें ज़रूर उनके मैटर्स जो हैं हल करती हैं, लेकिन उसमें वक्त भी लगता है, फिर आप लोगों की दूरियां जो हैं वो भी बढ़ जाती हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप जो है इंशाअल्लाह मेरे इस टॉपिक को ज़रूर सुनोगे और इन चीज़ों के ऊपर अमल करोगे, और मेरा ये जो चैनल जिस बंदे ने, जिस शख्स ने, जिस दोस्त ने ये सब्सक्राइब नहीं किया है, इसको सब्सक्राइब भी करेंगे और अपने कमेंट्स देना जो है वो नहीं भूलेंगे। मैं इंतज़ार करूँगा, फिर से मिलूँगा। अल्लाह हाफिज़।